वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम बरसगीर में मुसलमानों की आमद और उनके उरूज व ज़वाल की तारीख़ को खंगालेंगे। ये मुख्तसर सा जायज़ा है तकरीबन 1000 साल का। तो आइए आज हम देखते हैं कि बरसगीर पाक व हिंद में मुसलमान कैसे आए और यहाँ पर उनकी हुकूमतें कैसे बनी और किस तरह ज़वाल पज़ीर हुई। 1000 साल, जी हाँ, 1000 साल से भी ज्यादा अरसे पर मुही तारीख के इस अजीम व शान सफ़र में खुशामदीद। आज के इस तफसीली जायजे में हम बरसगीर में मुस्लिम हुक्मरानी की पूरी तारीख को खंगालेंगे। और याद रखिए, ये कोई आम सी निसाबी कहानी नहीं है जिसमें सिर्फ बादशाहों और जंगों का जिक्र हो, बल्कि ये उरूज व ज़वाल, ज़बरदस्त तिजारत और ऐसी तहलका खीस तब्दीलियों की दास्तान है जिसने इस खित्ते का नक्शा हमेशा के लिए बदल दिया। तो बस तैयार हो जाइए। चलिए सीधे मौजू पर आते हैं। इस बहुत बड़ी टाइमलाइन को समझने के लिए हमने इसे 5 वाज़ेह हिस्सों में बांटा है। सबसे पहले मुसलमानों की आमद, फिर दिल्ली सल्तनत के 5 मुख्तलिफ अदवार, उसके बाद मुग़लों और बरतानवी ताजरों का आमना सामना, चौथे नंबर पर ईस्ट इंडिया कंपनी की ख़तरनाक साजिशें और आखिर में 1857 की जंग आज़ादी और उसका अंजाम। तो शुरुआत करते हैं पहले बाब से, यानी बरसगीर में मुसलमानों की आमद। अब अक्सर ये समझा जाता है कि ये राब्ता तो बहुत बाद में जाकर हुआ, लेकिन असल ज़मीनी हकीकत इसके बिल्कुल बरक्स है। आपको ये जानकर वाकई हैरत होगी कि मुसलमानों की बरसगीर में आमद तो पहली सदी हिजरी में ही शुरू हो चुकी थी। ज़रा तसव्वुर करें, केरला में जो पहली मस्जिद बनी वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुबारका में ही तामीर हो चुकी थी। बिल्कुल, ये साबित करता है कि अरबों और बर्र-ए-सगीर के बाहमी तिजारती रवाबित कितने कदीम और गहरे थे। लेकिन फिर हालात ने एक तेज़ी से ड्रामेटिक मोड़ लिया। लंका से आने वाले मुस्लिम मुसाफिरों और ताजरों को सिंध के करीब लूट लिया गया। जब इराक के गवर्नर हज्जाज बिन यूसुफ ने कार्रवाई का मुतालबा किया, तो मकामी हुक्मरान राजा दाहिर ने साफ इनकार कर दिया। जाहिर है, इसका एक बड़ा नतीजा तो निकलना था। और वो नतीजा क्या था? 712 ईस्वी में सिर्फ 17 साल की उम्र में मोहम्मद बिन कासिम की सिंध आमद। इतनी कम उम्री में उन्होंने न सिर्फ राजा दाहिर को शिकस्त दी, बल्कि अपने ज़बरदस्त अदलो इंसाफ से सबको हैरान कर दिया। इसी दौर की एक और इंतहाई ताकतवर आवाज़ महमूद गज़नवी की थी। उनके ये अल्फाज तो आपके इल्म में होंगे, मैं बुत शिकन हूँ, बुत फरोश नहीं। ये कोई मामूली जुमला नहीं था। जब उन्होंने सोमनाथ के मंदिर पर कब्जा किया तो पुजारियों ने उन्हें बेतहाशा दौलत की पेशकश की कि इन बुतों को छोड़ दिया जाए। लेकिन गज़नवी ने ये कहकर वो भारी रिश्वत ठुकरा दी कि वो बुत बेचने नहीं, तोड़ने आए हैं। और दिलचस्प बात यह है कि वो यहाँ कोई मुस्तकिल हुकूमत बनाए बगैर ही वापस चले गए। अब आगे बढ़ते हैं और चलते हैं अपने दूसरे बाब की तरफ, दिल्ली सल्तनत के अदवार। ये तारीख का वो दौर है जहाँ तख्त और ताज किसी घूमते हुए पहिए की तरह तेजी से हाथ बदलते महसूस होते हैं। आइए देखते हैं कि ये सिलसिला कैसे बनता है। 1186 में गौरियों ने हुकूमत कायम की, फिर 1210 में ख़ानदान गुलाम आया, और हाँ, इनके बानी कुतुबुद्दीन ऐबक की मौत पोलो खेलते हुए हुई थी। फिर 1290 में खलजी आए, 1320 में तुगलक, जिनका खात्मा 1398 में अमीर तैमूर के तबाहकुन हमले से हुआ। इसके बाद 1414 में सैयद खानदान और आखिर में 1451 में लोधी खानदान। बस एक के बाद एक खानदान। ये 6 अदवार बताते हैं कि उस वक्त इक़्तिदार का खेल कितनी तेजी से खेला जा रहा था। और फिर तारीख का रुख पलटता है। हम दाखिल होते हैं तीसरे बाब में, मुगलिया सल्तनत और बरतानवी ताजर। थोड़ा रुक कर इस दौर को समझना जरूरी है, क्योंकि यहाँ से एक इंतहाई खामोश मगर खतरनाक तब्दीली की बुनियाद पड़ी। जरा इस तकाबली जायजे पर गौर कीजिए। एक तरफ साल 1526 है, जब ज़हीरुद्दीन बाबर ने पानीपत के मैदान में खुली जंग में फतह हासिल की और शानदार मुगलिया सल्तनत की बुनियाद रखी। एक भरपूर और अस्करी एंट्री। मगर दूसरी तरफ 1612 का साल, ईस्ट इंडिया कंपनी के ताजिर नहायत खामोशी से जहांगीर के दरबार में आते हैं और महज तिजारती मराकज़ कायम करने की इजाज़त मांगते हैं। बज़ाहिर कितना बेज़रर और मासूम सा कदम लग रहा है ना? 1612 में इनका ज़ाहिरी मकसद बिल्कुल सीधा था, सिर्फ तिजारत। लेकिन इनकी हतमी और असल हिकमत अमली क्या निकली? तकसीम करो और हुकूमत करो। उन्होंने बहुत होशियारी से मकामी इख्तिलाफात का फ़ायदा उठाया,
لالچ دیا، دربار میں رشوتیں چلائیں، دھمکیاں دیں، اور دیکھتے ہی دیکھتے ایک سادہ سی تجارتی کمپنی پورے برِ صغیر کی حکمران بننے کی راہ پر نکل پڑی۔ اور یہی ہمارا چوتھا باب ہے، ایسٹ انڈیا کمپنی کی سازشیں۔ یہ کوئی عام جنگ نہیں تھی، بلکہ بساط پہ کھیلی جانے والی ایک انتہائی پیچیدہ سیاسی اور جغرافیائی بساط تھی۔ آئیے اسے بالکل غیر جانبدارانہ نظر سے سمجھتے ہیں۔ اور یہ تاریخی حقائق اس بات کی بہترین عکاسی کرتے ہیں کہ کس طرح بیرونی حملوں سے زیادہ اندرونی غداریوں نے سب کچھ برباد کیا۔ 1757 میں نواب سراج الدولہ کے خلاف میر جعفر کی غداری، اور پھر 1799 میں میسور کے مشہور حکمران ٹیپو سلطان کے خلاف میر صادق کا دھوکہ۔ یہ ایک ایسا تباہ کن نمونہ تھا جو بار بار دہرایا گیا، اور مقامی طاقتیں باری باری گرتی گئیں۔ 1799 میں میر صادق کے غداری کے واقعات تو رونگٹے کھڑے کر دینے والے ہیں۔ جب انگریزوں کو سرنگاپٹم کے قلعے کے باہر شکست نظر آ رہی تھی تو انہوں نے پس پردہ میر صادق کو خلید لیا۔ عین اس وقت جب قلعے کا دفاع سب سے زیادہ ضروری تھا، میر صادق نے فوجیوں کو تنخواہ اور راشن کا جھانسا دے کر محاذ سے ہٹا دیا اور قلعے کے دروازے کھول دیے۔ شیر میسور بہادری سے لڑتے ہوئے شہید ہو گئے، اور سچ پوچھیے تو اس کے بعد انگریزوں کے سامنے کوئی بڑی رکاوٹ باقی نہیں بچی تھی۔ راستہ مکمل طور پر صاف ہو چکا تھا، اور یوں ہم پہنچتے ہیں اپنے 5ویں اور آخری باب پر، 1857 کی جنگ آزادی اور اس کا خاتمہ، تاریخ کے ایک نہایت افسردہ کن اور المیہ باب کی طرف۔ اب ایک اہم سوال یہ ہے کہ اتنی عظیم الشان مغلیہ سلطنت آخر ریت کی دیوار کی طرح کیوں گر گئی؟ تاریخی شواہد کے مطابق اس کی واضح اندرونی وجوہات تھیں۔ حکمرانوں کی حد سے زیادہ عیاشیاں، سرکاری اہلکاروں کی کھلی کرپشن، ہر طرف غداروں کی موجودگی اور عسکری معاملات سے مکمل غفلت۔ انہی خامیوں نے اس وسیع سلطنت کو اتنا کھوکھلا کر دیا تھا کہ آخری مغل بادشاہ بہادر شاہ ظفر کی حکومت عملی طور پر محض لال قلعے کی 4 دیواری تک سمٹ کر رہ گئی تھی۔ 1857 کی جنگ آزادی دراصل ایسٹ انڈیا کمپنی کے خلاف ایک آخری اور بے حد مایوس کن کوشش تھی، لیکن یہ بھی ناکام رہی۔ اس کی بنیادی وجوہات کیا تھیں؟ کسی منظم اور باقاعدہ فوج کی عدم موجودگی، صفوں کے اندر غداروں کا کردار، اور وسائل کی تو اتنی شدید کمی جس کا اندازہ بھی نہیں لگایا جا سکتا۔ ان تلخ زمینی حقائق کے ساتھ ایک نو آبادیاتی عالمی طاقت کا مقابلہ کرنا واقعی ناممکن ہو چکا تھا۔ اس پوری تاریخ کا سب سے دردناک المیہ آخری مغل بادشاہ بہادر شاہ ظفر کے انجام میں نظر آتا ہے۔ سوچ کر بھی دل دہل جاتا ہے۔ انہیں گرفتار کیا گیا، ان کے جوان بیٹوں کے سر کاٹ کر ان کے سامنے رکھے گئے، پھر انہیں ایک چھوٹے سے کمرے میں جلاوطن کر دیا گیا، ان کی بینائی چھین لی گئی، اور وہیں قسمر پسی کی حالت میں انہوں نے اپنی جان دے دی۔ اور اس المناک واقعے کے ساتھ ہی برطانوی حکومت نے برِ صغیر کا باقاعدہ کنٹرول سنبھال لیا۔ اور پھر سال 1947، صدیوں کی ٹوٹ پھوٹ، اندرونی سازشوں اور ایک طویل نوآبادیاتی دور حکومت کے بعد بالآخر آزادی کا سورج دوبارہ طلوع ہوا۔ لیکن یہ سال اور یہ طویل تاریخ ہمیں سوچنے پہ مجبور کر دیتی ہے۔ ذرا غور کیجئے، اتنی لمبی غلامی کے بعد اس آزادی کو دوبارہ حاصل کرنے کے لیے اس خطے کو بالآخر کیا کچھ قربان کرنا پڑا؟ اور کیا آج ہم ان وجوہات کو واقعی سمجھ چکے ہیں جنہوں نے ہمیں صدیوں تک بکھرے رہنے پر مجبور کیا؟ یہ وہ سوال ہے جو آج بھی ہمارا پیچھا کر رہا ہے۔ اب ہم اپنی لرننگ کا جائزہ لیتے ہیں۔ ہم نے کیا سیکھا؟ آپ اپنا جائزہ خود لیجئے۔ آپ ایک کاغذ لیجئے اور اس پر جو جواب ہیں وہ لکھتے جائیے، لیکن لکھ کر مٹانا یا لکھے ہوئے پر لکھنا منع ہے۔ جواب کے ساتھ وہی نمبر لکھنا ضروری ہے جو ٹیسٹ میں دیا گیا ہے۔ دیے گئے وقت کے اندر ہی جواب دینا ضروری ہے۔ ان سوالات کے یہ جو خالی جگہ ہیں 10 ہیں، اور ہر خالی جگہ کو پر کرنے کے لیے 30 سیکنڈ کا وقت ہے۔ ان سوالات کے جوابات اسی یوٹیوب چینل کے شارٹس میں رکھ دیے گئے ہیں۔ آپ اپنے جوابات کو ان کے ساتھ کمپیئر کریں اور دیکھیں کہ آپ کے کتنے % نمبر آئے ہیں اور آپ کی تیاری کیسی ہے۔